अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की हमारी वीडियो में आपको रीसेंट ड्रामास दिखाने जा रहे हैं जो कि सुपर हिट रोमांटिक स्टोरी पर मबनी हैं। ये ड्रामास आपके लिए बेहतरीन एंटरटेनमेंट होंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, बल्कि आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। ड्रामा सीरियल आगर आगर एक रोमांटिक सीरियल है जो हाल ही में नशर किया जा रहा है। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खूबी यही है कि कोई किसी भी हवाले से धोखेबाज नहीं है। सभी फितरत और माशरती रहन सहन के हाथों मजबूर हैं, लेकिन सब जिंदगी के हवाले से पॉजिटिव तौर पर बहुत ही ज़्यादा डिटरमिन भी हैं। बाज़ औक़ात इंसान की मजबूरियाँ उसकी बुराई समझी जाती हैं। उसके समाजी हालात का बराह रास्त ताल्लुक़ माशी हालात से होता है। अगर माशी हालात ज़वाल का शिकार हों तो ज़िंदगी ख़ानदानों के लिए आगर बन जाती है। ये कहानी उस बर्फ़ की सिल पर एक हथौड़े के मुतरादिफ है जिसका मकसद मजबूरियों को समझकर मौजूदा हालात को कबूल करते हुए उन्हें मोहब्बत के गीतों में बदल देना है। कुरतलैन की माँ उसकी जवानी में ये कहकर एक रिश्ता रिजेक्ट कर देती है कि इसके सिवा घर का कोई सहारा नहीं है। वो ये बातें सुन लेती है। उसके बाद कभी उसका ख्वाब भी नहीं देखती। एहसास भी ख़त्म करके एक मशीन बन जाती है जिसे ये घर हर हाल में चलाना है। ड्रामा सीरियल मन आंगन एक हालिया ड्रामा है जिसकी कहानी रोमांस पर मबनी है। अनमोल बलोच का ये ड्रामा ARY डिजिटल पर पेश किया जा रहा है, जिसमें उनके मुकाबिल एक्टर ज़ैन बेग सेंट्रल रोल कर रहे हैं। इनकी मशहूर भारतीय फिल्म से बहुत ज़्यादा सिमिलैरिटी बताई जा रही है। ड्रामे में शाहरुख खान और रानी मुखर्जी की फिल्म कभी अलविदा न कहना से मिलता जुलता एक सीन शामिल है। ड्रामे की कहानी 3 बहनों अरीबा, महानूर और रमशा के गिर्द घूमती है, जिसमें दिखाया गया कि किस तरह बेटियों की ज़िंदगियों में आने वाली तब्दीलियों को वालिदा की जानिब से संभाला जाता है। ड्रामा मन आंगन में अनमोल बलोच यानी कि महानूर, ज़ैन बेग, इमरान असलम, सकलैन और दीगर शामिल हैं। ड्रामा सीरियल गिरफ्त एक रीसेंट रोमांटिक ड्रामा है। गिरफ्त में घर बर्बाद करने वाली मासी और मालिक की कहानी पर मबनी कहानी है। मासी को घर में घर के काम के लिए रखा जाता है। मासी वफादार हो और हर काम दिलजोई से करे, खुश नसीबी कहलाती है। फिर अगर वही मासी बुढ़ापे को पहुँचे अपने साथ या अपनी जगह अपनी बेटी को काम पर ले आए तो घर वाले उस लड़की को तरजीह देने लगते हैं। उनकी सोच यही होती है कि बेटी भी माँ की तरह काम करेगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। कभी कभी मासियों की बेटियाँ पैसे के लालच और हिर्सो हवस के चक्कर में इतनी आगे निकल जाती हैं कि मालकों को नाकों नाक चने चबा देती हैं और ख़ुद को ऐसा समझने लगती हैं जैसे इस घर की मलका तो यही है। घर वाले और इसकी जायदाद पर कब्जा कर बैठते हैं। बिल्कुल ऐसी कहानी एक प्राइवेट चैनल पर दिखाई गई। ड्रामे गिरफ्त में आप देखेंगे कि सानिया शमशाद वो रहमदिल मजलूम औरत है जो नौकरों के हुकूक का ख्याल करती है, मगर उसकी मासी की बेटी रूही यानी मोमिना उसके शौहर पर डोरे डालना शुरू कर देती है। दोनों मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफ पैदा करती है ताकि उसका मालिक मुराद अपनी नौकरानी को घर की मलिका बना दे। ड्रामा सीरियल समझौता एक रोमांटिक ड्रामा है। समझौता की कहानी दूसरी शादी के गिर्द घूमती है। ये बूढ़े माँ बाप, उनकी जिम्मेदारियों, शादीशुदा बच्चों की उलझनों के गिर्द घूमती है। शाइस्ता लोधी ने समझौता में जावेद शेख के मुकाबिल काम किया है। इस ड्रामा सीरियल में उनके कैरेक्टर नरगिस की औलाद न होने की वजह से पहली शादी ख़त्म हो चुकी है। दूसरी शादी वक़ार नामी शख्स से होती है जो अपनी बीवी के इंतकाल के बाद अकेला रह जाता है और उसके बच्चे देखभाल नहीं कर पाते। ड्रामा सीरियल निकाह हालिया ड्रामास में से एक है। ड्रामे में दिखाया गया कि शादी के रोज़ अनुषे की बारात वापस चली जाती है कि वो निकाह नामे को पढ़ने की शर्त रखती है। निकाह नामे के कॉलम नंबर 18 की बात करती है और अपने तलाक के हक़ की बात करती है। फारूक अपने लिए अपने दोस्त की बहन आयमा को पसंद कर लेता है, शादी भी कर लेता है। अब रानिया इंतकाम में फारूक की बेटी को एक ज़र खरीद लड़के से इश्क के चक्कर में डालकर इसके साथ कुछ नामुनासिब करवाना चाहती है। युसरा बच निकलती है, लेकिन लड़का उसकी पिक्चर्स का गलत इस्तेमाल करते हुए उसे धमकी देता है, मगर यहाँ हीरो पर फौरी विलन के वार का पर्दा चाक हो जाता है और हीरो शर से बच जाता है। ड्रामा सीरियल फ़र्क एक रिसेंट रोमांटिक सीरियल है। फ़र्क माशरे में मौजूद इंसान की मजबूरियों की तस्वीर है। कमाल एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, मगर ये बड़े इंसान क्या होते हैं कभी ड्रामास में ये नहीं दिखाया जाता। यही वजह है कि ख्वाब में सब कुछ बनना चाहते हैं लोग।
خیر، کمال کے بزنس پارٹنر اپنی بہن فائزہ کی طلاق کے بعد اس کو کمال حسن کے ساتھ سوچنے لگتے ہیں۔ فائزہ بھی کمال اور اس کی بیٹی کا دل جیتنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتی ہے، لیکن اس کی شادی ڈرائیور کی بیٹی ارسا سے ہونا طے پاتی ہے۔ آئزل باپ کی شادی کے بعد خود سے فوراً اسے دور کرتی ہے۔ اس نے یہ فیصلہ بھی کر لیا کہ وہ ارسا کو اپنی ماں کی جگہ نہیں لینے دے گی۔ ڈرامہ سیریل کلندر کی کہانی جدید دور کی ہے۔ ڈرامے میں دریودن کی سٹوری دکھائی گئی۔ دریودن ایک نہایت ہی سنسکاری لڑکی ہے، عبادت گزار، باقیدار، حوصلہ مند، پرہیزگار، متقی اور نہایت ہی زیادہ حسین، جس کی تمام دعائیں پل جھپکتے پوری ہو جاتی ہیں۔ سندھ جیسے ایریا میں جہاں ایگریکلچر کا زیادہ تر سسٹم نہری پانی پر ہے، وہاں بھی دریودن نے دعا مانگ کر بارش کروا دینی ہے۔ ویسے جن دنوں دریودن نے قحط سالی سے بچنے کے لیے بارش کی دعا مانگی تھی، ایسی بارش ہوئی کہ سیلاب ہی آ گیا۔ دریودن کا تعلق تو گاؤں سے ہے، مگر جس لیول کے دریودن کے سسرالی ہیں اس کی مثال نہیں ملتی۔ پھر ہوتا یوں ہے کہ دریودن کا شوہر دولت کے لیے دوسری شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل یوں ہی ایک رومانٹک ڈرامہ ہے۔ ڈرامے میں مسلسل اداسی کی لہر ہے، جس میں موسیقی درد کو بڑھا دیتی ہے۔ نوید اور خورشید کی ناکام محبت کے بعد داؤد اور کنیز فاطمہ کی ایک تازہ کرن محبت سے خاندان کو پھر سے جوڑنے کی کوشش دکھائی گئی ہے۔ یہ خاندان نہیں، سماج میں بکھرے اعتماد کو بحال کرنے کی کوشش ہے۔ وہ سوال جو ہر روایتی لڑکی کے ذہن میں کسی نہ کسی وقت اٹھتے ہیں، ان کو امریکن کزن کے کیریکٹر سے نرمی اور منطقی انداز سے اٹھایا گیا کہ بغاوت نہیں لگ رہی، ایک حق لگ رہا ہے۔ کنیز فاطمہ کی اپنی کہانی تو وہ خود سب کو بتا دیتی ہے، مگر اس گھر کی سب کہانیاں بھی اس کے توسط سے بحران کا شکار ہوتے ہوئے اپنے اختتام کو پہنچیں گی۔ زلفی اور کنیز فاطمہ کی دوستی سے ڈرامے میں زندگی سے دوستی کی مہک اٹھتی ہے۔ دادا جی کے کیریکٹر سے یہ ڈائلاگز کہلوانا کہ نفرت اور غصہ آگ ہے اور ان کا بوجھ انسان کو بوجھل کر دیتا ہے، اپنے بھتیجے کو معاف کر دینے سے ان کا اپنا آپ ہلکا ہو جاتا ہے، یہ آسان زندگی کے عاجز سے فلسفے ہیں جو ڈرامے میں دکھائی گئی ہے۔ ڈرامہ سیریل تیرے بن اس سال کا سب سے رومانٹک سیریل ہے۔ کہتے ہیں محبت کے بعد کی جانے والی نفرت ہو یا شدید نفرت، کسی سے محبت ہو جائے دونوں انتہا کی ہوتی ہیں۔ کہیں سچے عشق کے آگے پتھر دل پگھل جاتے ہیں تو کہیں موم جیسے دل فولاد کی شکل اختیار کر لیتے ہیں۔ اسی تھیم پر مبنی مقبول ڈراماز میں سے ایک ڈرامہ تیرے بن کو ناظرین کی جانب سے کافی پذیرائی مل رہی ہے، جس میں اداکار وہاج علی، یمنا زیدی مرکزی کردار ادا کر رہے ہیں۔ ڈرامے کی کہانی مرتسم یعنی وہاج علی سے شروع ہوتی ہے، جسے ایک متکبر جاگیردار دکھایا گیا، لیکن وہ لوگوں کے لیے ہمدردی بھی رکھتا ہے۔ میرب یعنی کہ یمنا زیدی جو ایک مضبوط لڑکی ہے، وکیل بننا چاہتی ہے، مرتسم کی طرح اس کا دل بھی اپنے لوگوں کے لیے دھڑکتا ہے۔ دونوں کی زبردست شادی اور شادی کے بعد محبت دکھائی گئی۔ ڈرامہ سیریل مجھے پیار ہوا تھا انتہائی خوبصورت حالیہ رومانٹک کہانی ہے۔ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری اس وقت لو، پیار اور محبت کے گرد گھوم رہی ہے۔ اگر اس سے نکل بھی آئے تو شادی اور طلاق پر کہانی ختم ہو جاتی ہے۔ خیر، ان کہانیوں کو پسند کیا جاتا ہے۔ حال ہی میں پیار اور محبت کے گرد گھومتی کہانی پر مبنی ڈرامہ مجھے پیار ہوا تھا نشر ہوا، جس نے سارے ریکارڈ توڑ دیے۔ مہر کی شادی کی بات اس کے چچا سعد سے بچپن میں طے ہو چکی ہے۔ دونوں کزنز کی کیمسٹری بھی اچھی ہے۔ سعد کو مہر سے محبت ہو چکی ہے، مگر وہ اظہار نہیں کر پاتا۔ ادیب اور مہر کی پہلی ملاقات پہلی ہی ایپیسوڈ میں پیار محبت میں بدل جاتی ہے، اور پھر ڈرامے میں آگے جا کر آپ ایک سنگر اور ایک شاعر سے بھی ملیں گے۔ ڈرامے کی کہانی انٹرسٹنگ بھی اسی لیے لوگوں کو لگی کہ اس میں کیریکٹرز کافی زیادہ ڈیفرنٹ تھے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔